देखिए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आईओ की है। आज अदालत को इंटीमेट किया है सेक्रेटरी हेल्थ की जानिब से कि जी हमने बोर्ड बना दिया गया है और कल बोर्ड की पहली मीटिंग है, जो नोटिफिकेशन में बात उसमें है, और उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि जो विक्टिम इसमें अब्डक्टी माइनर बच्ची है दुआ, उसको पेश किया जाए। अदालत के सामने जब ये केस गया तो ऑफकोर्स अदालत में कोई भी चीज़ थ्रू प्रोसिक्यूशन फाइल होती है, तो डीपीपी साहब जो हैं ईस्ट के पेश हुए और उन्होंने अदालत को बताया कि जी इसकी कंप्लाइंस हो गई है। उन्होंने एसएसपी एवीसीसी सीआईए को और आईओ को डीएसपी साहब को जो है बता दिया इस हवाले से कि उन्होंने कल पेश होना है मेडिकल बोर्ड में बच्ची के साथ। अब ये आईओ साहब ने जो है सिक्योर करनी है प्रेजेंस बच्ची की, उसके लिए जो भी कानूनी फॉर्मेलिटीज़ उन्होंने पूरी करनी है। अगर वो किसी वजह से कल प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं विक्टिम को सामने मेडिकल बोर्ड के, तो वो अकॉर्डिंगली अपनी एक्सप्लेनेशन देंगे और मेडिकल बोर्ड से टाइम सीख करेंगे और मेडिकल बोर्ड अकॉर्डिंगली उस पर फैसला करेगा। देखिए, जब तक ये फैसला नहीं होता कि तफ्तीश उससे ली जाए, वो चार्ज उनके पास है। हम मौजूदा मुल्क के वज़ीर आज़म पे अक्सर कहते हैं जी पॉपुलैरिटी गिर गई, इनकी फलाना गिर गया, तो ये तो नहीं होता कि अगर वो बदनाम हो गए तो अपना काम छोड़ देंगे। जब तक इसके पास जो चार्ज है वो चार्ज निभाएगा, उसकी जिम्मेदारी है, और उस दौरान कोई भी लैप्सेस या ओमिशंस या इनकॉम्पिटेंस होती है इसका वो जवाबदेह है। जब जिस स्टेज के ऊपर उनसे चार्ज लिया जाएगा तो दूसरा ऑफिसर उसी स्टेज के ऊपर चार्ज लेता है। जैसे जब केसेस ट्रांसफ़र होते हैं एक अदालत से दूसरी अदालत में, तो उसी स्टेज से मामला को पिक किया जाता है जिनसे से छोड़ा गया था। ये नहीं कि असरे 9 इन्वेस्टिगेशन शुरू से होती है सारे मामला थी। वो तो एक चीफ रेडियोलॉजिस्ट की थी मेरे ख्याल में सिविल अस्पताल की, और उस वक्त जो आपके पुलिस सर्जन थे कराची के, वो मेरे ख्याल में डॉक्टर इफ्तिखार थे। इनका नाम तो मैंने नहीं पढ़ा किसी रिपोर्ट के अंदर, जिनका जो इस वक्त जिनको एडिशनल चार्ज दिया हुआ है, उनका नाम तो पिछली मेडिकल एज सर्टिफिकेट पे कम से कम मेरी नज़र से नहीं। मुझे एतमाद है हुकूमत पे और कानून के ऊपर, और होना चाहिए, मगर जब आपके सामने कोई चीज़ आती है और उसमें कोई लैप्स नज़र आए तो वो सब्जेक्ट टू क्वेश्चन है। तो मैं ये भी नहीं कह सकता कि जी हमें एक ब्लाइंड ट्रस्ट है। हमें ये ट्रस्ट है कि ज़िम्मेदार लोग अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए ज़िम्मेदारी से काम लेंगे। हम सिर्फ इतना एतमाद कर सकते हैं, मगर बाकी कल क्या होगा, क्या चीज़ हमारे सामने खुलेगी, बेहतर है कि कबल इस वक्त उसके बारे में कोई भी तबसरा ना किया जाए। ये ज़रूर है कि रीडिंग ऑफ द नोटिस बताती है कि सीनियर मेडिकल एक्सपर्ट्स को डिफरेंट फील्ड से, रेडियोलॉजी से, डेंटिस्ट्री से, फॉरेंसिक्स से और क्या कहते हैं अपना गायनेकोलॉजी से उन्होंने तलब किया है, और 10 लोगों पे मुश्तमिल एक बोर्ड है मेरे ख्याल में, जो कि एक बहुत बेहतर फैसला है, ताकि इससे एक डीपर स्टडी आ सके, प्रॉपर स्टडी आ सके एज असेसमेंट के हवाले से। तो हम अच्छे की उम्मीद कर सकते हैं। तो देखिए, जवाबदारी आप पुलिस से लीजिए ना, और पुलिस से ये भी पूछिए कि जी क्या अभी भी उनका ये मौक़िफ़ है कि मामला ख़त्म हो चुका है, उसमें कुछ आगे तफ्तीश करने को नहीं है। अब जिस दिन फर्दर इन्वेस्टिगेशन के ऑर्डर हुए हैं सैटरडे को, हफ्ते को, उस दिन अखबार के अंदर मैं पढ़ रहा हूँ कि अदालत के बाहर आईओ साहब ने मीडिया से बात की है कि जी मैं किडनैपिंग कैसे लगा दूँ ऑफेंस, मेरे पास तो कोई अक्यूज़ के खिलाफ, ज़हीर के खिलाफ सबूत ही नहीं है। तो जहाँ पे एक पर्सनल व्यू फॉर्म कर लिया और मीडिया में आके आईओ बात कर रहे हो, जो कि मेरे लिए एक बड़ी ताज्जुब की बात है, और वो एक एजिटेट कर रहे हो इस मामले को, मेरे ख्याल में हमारे शक व शुबात उससे और कहते हैं मजबूती हुए इस हवाले से कि जी वो पर्सनल हो गए और उनका अनप्रोफेशनलिज्म जो है और इनकॉम्पिटेंस जो है वो नज़र आ रही है, और उनको तो हम ट्रस्ट नहीं करते, और मेरे ख्याल में एक सिंसियर एफर्ट भी हम एक्सपेक्ट नहीं करते उनसे कि वो बच्ची प्रोड्यूस करेंगे जो मौजूदा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है। मैं बतौर वकील, मेरे पास एक मुद्दई है जो मेरा क्लाइंट है, मेरी तमाम तर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनके लीगल इंटरेस्ट को, जो लॉफुल इंटरेस्ट हैं, उनको गार्ड करने में है। हम आवाम के व्यू को या आवाम के तबसरों को लेके कानूनी कार्रवाइयाँ नहीं करती, ना अदालतों को सवाले से चलना चाहिए। हमने बाय लॉ जिसका जो राइट है वो सेव करना है, वरना आवाम में पजीराई के और बहुत से तरीके हैं। एक छोटी बच्ची की ज़िंदगी के ऊपर कम से कम वो खेल नहीं खेलना चाहिए। पहली बात तो ये है कि जो 2000 की उम्र का तयन किया जा रहा है कि उसकी तयन जी एक मेडिकल बोर्ड बिठा दिया गया है, इस चीज़ ने मुझे बड़ा कंफ्यूज कर दिया है। क्योंकि हम जो पेरेंट्स होते हैं, हम अपने बच्चों के फार्म बे, आजकल तो नादरा का जो सिस्टम है उसमें जो फार्म बे है वो आपको प्रिंटेड दे देते हैं, और आपका उनका बच्चों को भी CNIC नंबर लगा के आपको कार्ड बना के दे दिया जाता है। फिर आप जब किसी स्कूल में जाते हैं, आपका सर्टिफिकेट होता है, और सबसे जेन्युइन चीज़ वो होती है जब बच्ची की बर्थ होती है तो उसको बर्थ सर्टिफिकेट दिया जाता है। यानी कि ये सारे डॉक्यूमेंट सारे पेरेंट्स संभाल के रखते हैं। अगर इसी चीज़ को मद्देनजर रखें तो आप देखें कि हमारे पूरे मुल्क में, जहाँ पे भी, पूरे मुल्क का, पूरी दुनिया में जहाँ पे भी कोई एम्प्लॉयमेंट होती है, आर्मी, नेवी, एयर फोर्स, जितने भी सिविल महकमे हैं, CSS, PCS, जितने भी हैं, वहाँ पे आपकी उम्र का तयन जो है या उम्र की जो उन्होंने लिमिट दिखी होती है, उसको आपकी मैट्रिक की सनद से चेक किया जाता है कि वहाँ पे क्या डेट ऑफ बर्थ है। तो क्या ये आइंदा से ये निज़ाम हुआ करेगा कि जब भी बंदा कोई अप्लाई करेगा तो उसके लिए मेडिकल बोर्ड बैठा करेगा
کہ جی ان کی عمر کا تعین کیا جائے، پھر یہ چیزیں تو والدین کے لیے بالکل نل اینڈ وائڈ ہوں گی. ان کو تو یہ سارے پلندے جو انہوں نے رکھے ہوئے ہیں ان کو آگ لگا دینی چاہیے، جلا دینی چاہیے. یعنی کہ ان کی کیا ضرورت ہے کہ آپ سرٹیفکیٹ سنبھالتے پھر رہے ہیں، فارم بیس سنبھالتے پھر رہے ہیں، جیسے وہ کاظمی صاحب ایک پلندہ لے کے گھوم رہے ہیں. تو اس پلندے کی کیا ضرورت ہے پیرنٹس کو؟ اور یہ جتنی بھرتی ہوتی ہے تو پھر اس میں ڈیٹ آف برتھ آپ کی میٹرک کی سنس کو کیوں لیا جاتا ہے؟ اس سے ڈیٹ آف برتھ آپ کی چیک کی جاتی ہے. نمبر 2، میں نے جو ظہیر کا بھائی کا انٹرویو سنا، اس نے کہا جی بچی فارم بے لے کے آئی تھی. بھائی جب فارم بے لے کے آئی ہے وہی اس کے والد صاحب نے پروڈیوس کیا ہے سب کے سامنے، عدلیہ کے سامنے. اس کے اوپر اس کی عمر جو ہے وہ 13 یا 14 سال آئی ہوئی ہے. تو اس فارم بے کو رکھتے ہوئے آپ نے کیا بچی کا پہلے میڈیکل کروا لیا تھا کہ اس کی عمر جو ہے وہ پنجاب کے قانون کے مطابق 16 سال ہو چکی ہے اور آپ اس کا نکاح کر سکتے ہیں؟ تو آپ نے تو وہیں پہ جرم کر دیا تھا. چلو عمر کا تعین تو اب، جبکہ اس کا مطلب ہے کہ آپ ذہنی طور پہ پہلے اس سارے کیس کو ایک پلاننگ کے تحت لے کے چلے ہیں کہ بچی کو اغوا کیا گیا ہے، اس کے بعد فوراً اس کا نکاح کروایا گیا. آپ نے کس بیس پہ نکاح کروایا؟ اگر وہ فارم بے لے کے آئی ہے تو کیا آپ اندھے تھے؟ آپ کو نظر نہیں آ رہا تھا کہ بچی کی عمر کیا ہے؟ جرم تو آپ نے اس فارم بے کو مد نظر رکھتے ہوئے کر دیا. کس بنیاد پہ آپ نے اس کا نکاح کروا دیا؟ تو یہ چیز آپ کو نظر نہیں آئی. چلو یہ تو اس کے والد صاحب نے سٹیپ لے لیا اپنی بچی کو دیکھتے ہوئے. آپ کے ذہن میں تو یہی ہوگا کہ اس کے والد صاحب سٹیپ نہیں لیں گے، چپ کر کے بیٹھ جائیں گے. جس طرح اللہ جانے آپ کہیں گے یا نہیں ہیں، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. وہ لوگ نہیں اٹھتے، وہ تو اس کے والد صاحب اٹھ گئے تو یہ کیس سامنے آ گیا. ابھی یہ بورڈ بنا دیا گیا ہے. چلے وہ، اور سب سے اہم بات میں نے زنارہ مہم کا جی وہ انٹرویو سنا ہے جو انہوں نے وہ ڈاکٹر ظہیر صاحب کا، وہ جو سرجن ہے یا سرجیکل اسپیشلسٹ ہیں یا کنگ اینڈ ورلڈ میڈیکل کالج کے پرنسپل ہیں، اس کا کیا ہے اور اس بچی کا انٹرویو کیا ہے. سب سے پہلے تو مجھے سب سے زیادہ یعنی کہ جو ہے وہ شاک تو یہ لگا کہ ایک بچی وہ جس کی جو ایج ہے وہ پردہ کر، وہ بڑا یعنی کہ دوپٹہ بھی نہیں سر سے اتارتی تھی. وہ اتنے اچھے گھر کی بچی، اتنی اچھی اس کی تربیت کی ہوئی، اور یہ خاتون اس کو اپنی طرح ایک ماڈل اور ایکٹر بنا کے اتنا میک اپ کر کے لے آئی ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ بچی جو ہے وہ کم عمر ہے. اس کو جس طرف بھی لگایا جاتا ہے وہ لگ جاتی ہے، اس کو چکا چوند نظر آ رہی ہے. وہ 1 منٹ میں اپنے گھر کی تربیت کو اس نے سائڈ پہ رکھ دی ہے. پہلے یہی بچی کہتی تھی کہ جی میں تو سر سے دوپٹہ ہی نہیں اتارتی ہوں، مجھے دوپٹہ لینا اچھا لگتا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ابھی وہی والا جو انہوں نے انٹرویو کیا ہے اس میں وہ جس طرح اس کو میک اپ کر کے بٹھایا گیا ہے، سامنے سب کے لایا گیا ہے، تو کیا یہ اس بچی کی تربیت نہیں اس کو پتا کہ وہ بچی خود کہتی ہے جی مجھے الجھن ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے. اور باقی سب سے اہم بات کہ میڈم آپ کو اتنی کیا جلدی بڑھ گئی ہے جو بار بار اس بچی سے کھلوا رہی ہو جی میں 17 سال کی ہوں 17 سال کی ہوں. یہ آپ کے سامنے بورڈ ہے، بورڈ بیٹھ رہا ہے، اس کا ڈیسیژن ہو جائے گا. آپ کو کیا الجھن ہے؟ آپ اپنا جو زبان ہے وہ ججز کے منہ میں دینا چاہ رہی ہے. لوگ کو بیوقوف سمجھے ہوئے ہیں آپ نے، بالکل ہی لوگوں کو عقل سے آری سمجھ لیا. یہ 10 میڈیکل بورڈ والے جو بیٹھ رہے ہیں وہ اس بچی کے کہنے پہ جب ایک کیس چلا گیا آپ کسی بات کو ماننے پہ نہیں آ رہی ہو. آج آپ کا فوکس ہی یہ تھا اس بچی کو، بیچاری کو، اتنی معصوم بچی کو آپ نے اپنی طرح ایک خراٹ قسم کی عورت بنا کے بٹھا دیا ہے. ٹھیک ہے، آپ تو شکل سے اتنی خراٹ اور ایجٹ لگتی ہو. آپ اپنا انٹرویو دیکھو، یقین کریں آپ انسان ہو، آپ کی تو شکل دیکھنے کو دل نہیں کرتا جو آپ حرکتیں کر رہی ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. اور اس بچی کے چہرے پہ جس طرح آپ نے میک اپ کیا ہے، ٹھیک ہے وہ مسلمان بچی ہے، سید زادی ہے، دوپٹہ لیتی ہے، وہ معصوم ہے، جدھر اس کو لے کے چل رہی ہے وہ چل رہی ہے. تو آپ کو کیا جلدی پڑی ہوئی ہے؟ کیا آپ کو الجھن بنی ہوئی ہے؟ ہو جائے گا اس کے بچی کے کہنے پہ وہ فیصلہ کریں گے کہ بچی کے کہنے پہ فیصلہ کرنا ہے. تو جب نکاح کیا وہ اندھے تھے، نظر نہیں آ رہا. خدا کا خوف کرو، کوئی سمجھو ان چیزوں کو، اللہ کے عذاب سے ڈرو. اور اس انٹرویو میں اپنی شکل دیکھو، تم ذرا شکل دیکھو. تم کہتی ہو میں 24 سال کی ہوں. خدا کا خوف کرو بی بی، 24 سال کی ہو تم پتہ نہیں کس صدی کی پیدائش ہو. اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے اور راستے پہ لے کے آئے. معصوم بچیوں کو تم اس کام پہ لگا رہی ہو، معصوم بچیوں کو تم یہ تعلیم دے رہی ہو کہ گھر سے بھاگ جاؤ، باہر کر لو. تم اپنے چکر میں ان کا چینل کھلوا رہی ہو کہ مجھے بھی ڈالر ملتے رہیں گے. بی بی تو کیا سمجھتی ہیں؟ پاگل ہیں لوگ. صرف تمہیں انٹرویو دیتے ہیں اور تمہیں ویوز مل رہے ہیں. یہ تم ان کو بھی فنڈنگ کر رہے ہو ان ڈالر میں سے، اور پتہ نہیں کہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے. ان کا گینگ ہے بھائی، یہ کہیں اور کسی چکر میں تھے. وہ تو قاضی صاحب نے سٹینڈ لے لیا، نہیں تو آتے ہی وہ اندھے تھے، فارم بے نظر نہیں ان کو آ رہا تھا.
اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے. تم بھی کسی کی بیٹی ہو, میں بھی کیا تمہارے بارے میں کہوں, تمہیں تو کوئی شرم حیائی لے. میں ایکٹر ماڈل, وہ بچی کو بھی تم نے یہی بنا دیا ہے, ایک شریف آج یہ بنا دیا ہے. چند دنوں میں تم نے اس کا حلیہ کیسے کیا کر دیا کہ تم اس کے ساتھ کیا کرو گی. دنیا اندھی ہے, ان کو نظر نہیں آ رہا ہے. تم کس طرف ہماری بیٹیوں کو لے کے جا رہی ہو بے حیا.